आपकी गवर्नमेंट आने के बाद से 10:30 11 बजे ओल्ड सिटी में दुकानें बंद कर दे रहे हैं। लोग समझ रहे हैं कि हम आपके पास भाग के गए थे। भाई आप दावत दिए थे, आप बुलाए थे, हम आए थे। We have criticized the government, we have appreciated the government. We are going to play the same role. जो सैंक्शन हुए 1 लाख उनको फौरन रिलीज करेगी कि सीबीसीआईडी की इंक्वायरी के आलेर का एनकाउंटर जो हुआ, हुकूमत मसाजिद का तहफ्फुज़ करेगी। लाल दरवाजे की मंदिर के लिए ऑटो वालों का ख्याल करेंगे। उर्दू के ताल्लुक से हमने जो उठाया है, ये यहां से यहां आते हैं, कभी वो वहां से यहां आते हैं, लेकिन हम जहां थे वहीं हैं और वहीं रहेंगे। मुसलमानों की नुमाइंदगी करते रहेंगे कि रियासत तेलंगाना के मुसलमानों ने इनको भी जिताया है, इनको भी जिताया है, लेकिन न इन्होंने एक भी मुसलमान को नहीं जिताया है। और मुसलमानों की नुमाइंदगी करने वाली जमात को खत्म करने के मंसूबे वो साजिशें बनाई गई, कोशिशें की गई, लेकिन वो साजिशें, वो मंसूबे, वो ख्वाब चुकनाचूर हो गए। कभी ये यहां से यहां आते हैं, कभी वो वहां से यहां आते हैं, लेकिन हम जहां थे वहीं हैं और वहीं रहेंगे। और बेबाकी के साथ, पूरी दियानत के साथ, ईमानदारी के साथ, इखलास के साथ मुसलमानों की नुमाइंदगी करते रहेंगे। हमारी तारीख है कि हमने मुसलमानों के लिए, पिछड़े हुए तबकात के लिए, SC STs के हुकूक के लिए हमने जिद्दोजहद की है और आगे भी हम करते रहेंगे। हम उम्मीद करते हैं कि कांग्रेस की हुकूमत पुराने शहर को नजरअंदाज नहीं करेगी। हम उम्मीद करते हैं कि पुराने शहर की तरक्की नए शहर के बराबर होगी। हम उम्मीद करते हैं कि IT टावर्स जो हमने मंजूरी हासिल की थी पुराने शहर के लिए, वो IT टावर्स का काम जारी रहेगा। हम ये उम्मीद करते हैं कि पुराने शहर में मूसी को साफ कर और जहां पे सीवरेज का पानी है उसको खूबसूरत बनाया जाएगा, डेवलपमेंट आएगा पुराने शहर में। हम उम्मीद करते हैं कि बरसा बरस से चार मीनार पेडेस्ट्रियनाइजेशन का प्रोजेक्ट जो एक कछुए की तरह आगे बढ़ रहा है, उसको तेजी के साथ आप मुकम्मिल करेंगे। हम ये भी तवक्को करेंगे कि आप माइनॉरिटीज के इश्यूज जो हैं, जैसा MTF है, RTF है या फिर ओवरसीज स्कॉलरशिप है, उसके बहुत सारे अमाउंट्स ड्यू हैं, उसको भी आप क्लियर करेंगे। हम उम्मीद करते हैं कि अनीसुल गुरबा की इमारत जो तामीर हुई है, उस अनीसुल गुरबा की इमारत में सरगर्मियों का आगाज करेंगे, यतीम बच्चों को वहां रखेंगे और उनको मौका देंगे। हम उम्मीद करते हैं कि आप एक मुस्लिम डेलीगेशन को बुलाकर, आप उनसे बैठकर बात कर मदरसा बोर्ड जो दूसरे रियासतों में हैं, उस तरीके से आप उनको एतमाद में लेकर, भरोसे में लेकर, उनसे बातचीत कर एक मदरसा बोर्ड के जरिए आप उनकी मदद करेंगे। हम ये भी उम्मीद करते हैं कि 17,000 अइम्मा और मौजनों को आप अचलीकास को जो पैसा दिया जा रहा है उनके बराबर देंगे। जब अचलीकास पुजारीस को आप 25,000 दे रहे हैं, तो हुकूमत की जिम्मेदारी है कि वो मुस्लिम अइम्मा और मौजनों को भी उन्हीं के बराबर दें। मैं उम्मीद करता हूं कि शादी मुबारक की स्कीम को जो मजलिस के नुमाइंदगी पर ग्रीन चैनल में डाला गया था, आप उसको जारी रखेंगे ग्रीन चैनल में, और उसके जरिए जितनी भी पेंडिंग दरखास्तें हैं उसको क्लियर करेंगे। मैं ये भी उम्मीद करता हूं कि 1 लाख रुपये का जो लोन मुसलमानों को देने का वादा किया गया था, उसको दिया गया था। इलेक्शन का नोटिफिकेशन आने के बाद इलेक्शन कोड ऑफ कंडक्ट की वजह से उसको रोक दिया गया था। उम्मीद करता हूं कि नई हुकूमत वो जितने भी मंजूरियां जो हुई हैं, जो सैंक्शन हुए 1 लाख, उनको फौरन रिलीज करेगी। मैं उम्मीद करता हूं जो स्विंग मशीन खवातीन को दिए गए थे, जिनकी मंजूरी हुई लेकिन इलेक्शन कोड की वजह से रोक दिया गया था, आप उनको भी रिलीज करेंगे। मैं उम्मीद करता हूं कि CBCID की इंक्वायरी जो वह औकाफी जायदादों की तहफ्फुज़ के लिए बनाई गई थी, उसकी रिपोर्ट को आप टेबल करेंगे। मैं उम्मीद करता हूं कि कांग्रेस की हुकूमत औकाफी जायदादों का तहफ्फुज़ करेगी। 70 बरस की इस तारीख में मुसलमानों की औकाफी जायदादों को तबाह बर्बाद किया गया, उनको लेफ्ट एंड राइट बांटा गया, चाहे वह तेलुगु देशम की हुकूमत हो, चाहे वह कांग्रेस की हुकूमत हो या BRS की हुकूमत हो।
جب حکومت میں آنے سے پہلے تو بڑے ہمدردی کا اظہار کرتے ہیں اوقافی جائیدادوں کی تحفظ کے لیے، لیکن اقتدار میں آنے کے بعد ان کی روش کچھ اور ہوتی ہے، اور اسی روش کا نتیجہ ہے کہ حسین شاہ ولی رحمت اللہ علیہ کی 1600 ایکڑ اراضی چلے گئی، آج نہیں ہے۔ آج میں امید کرتا ہوں کہ آپ اس کو ٹیبل کریں گے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آلیر کا انکاؤنٹر جو ہوا، پولیس کی موجودگی میں، پولیس کی کسٹڈی میں پولیس انکاؤنٹر کر کے ان معصوموں کو مار دیتی ہے۔ ہمارے مطالبے پر ایک انکوائری کمیٹی بنائی گئی تھی۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ ٹیبل کریں گے اس رپورٹ کو اور وہ قاتلوں کو سزا دیں گے جو پولیس کسٹڈی میں ان معصوموں کو گولی مار کر مار دیے گئے۔ میں امید کرتا ہوں کہ حکومت مساجد کا تحفظ کرے گی۔ میں امید کرتا ہوں کہ عاشور خانوں کا تحفظ کرے گی، کیونکہ آج باتیں تو بہت کی جاتی ہیں لیکن ہم کو انصاف سے محروم رکھا جاتا ہے۔ پرانے شہر میں روڈ وائڈنگز کی منظوریاں ہوئی ہیں لیکن روڈ وائڈنگز نہیں ہوئے ہیں۔ بوجا گٹا میں وہاں پہ ہاؤسنگ کے لیے بار بار مطالبہ کیا گیا، نہیں ہوا۔ ایوان اسمبلی میں اس مسئلے کو بار بار اٹھایا اور اس وقت کے چیف منسٹر کے سی آر صاحب نے منظوری دی تھی، لال دروازے کی مندر کے لیے 20 کروڑ روپے منظور کیے تھے، لیکن آج تک بھی لال دروازے کی اس مندر کو کے کام کے لیے آغاز نہیں ہوا۔ میٹنگیں تو بہت ہوئی لیکن کام نہیں ہوا، اور پرانے شہر کے پیڈسٹرائزیشن کے پروجیکٹ کے لیے ہاکرز کے لیے بریجز ڈالنے کا اعلان کیا گیا، وہ بھی کام ابھی پینڈنگ ہے۔ پارکنگ لاٹس کا ہے۔ میں نئی حکومت کے سربراہ اور چیف منسٹر صاحب سے، ریونت ریڈی صاحب سے مطالبہ کروں گا کہ آپ پرانے شہر کے اور شہر حیدرآباد کے سارے ہمارے ایم ایل ایز کی ایک میٹنگ بلائیے۔ ہم سارے مسائل کو آپ کے سامنے رکھیں گے اور ان مسائل کو آپ ایک کے بعد ایک ان کو حل کرتے ہوئے آپ آگے بڑھیں تو ہم آپ کے ممنون و مشکور رہیں گے۔ اور امید کرتا ہوں کہ چھوٹے بیوپاریوں کا بھی آپ خیال کریں گے، آٹو والوز کا خیال کریں گے، مائنورٹیز کے ایشوز جب اٹھائیں اس کے تعلق سے آپ سنجیدہ رہیں گے، اردو کے تعلق سے ہم نے جو اٹھایا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ سر ہائی ٹیک سٹی میں دکانیں 24 گھنٹے کھلے رہتے ہیں سر۔ آپ کی گورنمنٹ آنے کے بعد سے 10:30 11 بجے اولڈ سٹی میں دکانیں بند کر دے رہے ہیں سر۔ یہ چھوٹے کاروبار والے ہیں سر، تھوڑا ان پہ بھی رحم کریے۔ میری آپ سے ادباً درخواست ہے کہ ایک میٹنگ بھی بلائیے، مائنورٹیز کے ایشوز کو ہم آپ کے سامنے لائیں گے، آپ کے سامنے رکھیں گے۔ یاخود پورہ ایس آر ٹی کالونی میں ایک 100 بیڈڈ ہاسپٹل سینکشن ہوا ہے، کائنڈلی آپ اس کا کام کرا دیجئے۔ پالم روڈ اولڈ سٹی میں ایک دواخانہ منظور ہوا ہے، اس کا بھی کام ویسی ہے، اس کو بھی کرا دیجئے۔ میری کانسٹیٹنسی میں بارکس میں اور بلہ گڑے میں 40 بیڈ ایک 100 بیڈ ہاسپٹل آیا ہے، اس کا بھی اگر آپ کام کرا دیں تو بہتر ہوگا۔ عثمانیہ ہاسپٹل کے لیے ہم بار بار کہہ رہے ہیں کہ اس کو بھی آپ ہیریٹیج کو برقرار رکھتے ہوئے بنائیے، یا جیسا بھی بنانا ہے بنائیے، بہرحال بنائیے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ عثمانیہ ہاسپٹل کو لیں گے کہ نظامیہ طبی کالج جو مکہ مسجد کے سامنے ہیں، اٹ از دا اونلی میڈیم آف میڈیکل ایجوکیشن ان اردو سر۔ سو اس کے لیے بھی 72 کروڑ سینکشن ہے۔ اگر اس کا ٹینڈر بلا کے اگر کانٹریکٹر کو دیں گے تو وہ ہاسپٹل کا بھی کام مکمل ہو جائے گا سر۔ اور اس کے ساتھ سر کہ جی ایچ ایم سی کے جتنے بھی ایریاز میں جو کام ہوا ہے کانٹریکٹرز کا اماؤنٹ نہیں دیا گیا ہے۔ ایک پروگرام لائے تھے میرے دوست لائے بن فری، وہ بن تو اڑ گیا لیکن کچرا وہیں پھینکنے لگے لوگ۔ بن نہیں ہے لیکن کچرا تو وہاں آ رہا ہے۔ تو سر میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا، یہ بن فری کیا ہے اس کو ریویو کریے، دیکھیے ہر جگہ پہ کچرا آ رہا ہے۔ سر وی آر فار دا ڈیولپمنٹ، وی وانٹ ڈیولپمنٹ، وی وانٹ دا اولڈ سٹی to be on par with new city. We want flyovers, we found underpasses, we want the metro train. I thank the Honorable Chief Minister Saab for other day when I was sitting with him, he had called for a meeting on آپ کی دعوت پہ ہم آئے تھے۔ لوگ سمجھ رہے ہیں کہ ہم آپ کے پاس بھاگ کے گئے تھے، بھائی آپ دعوت دیے تھے، آپ بلائے تھے، ہم آئے تھے، اور آپ نے، میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے کہا کہ میٹرو ٹرین کو جو پرانا روٹ ہے اس پہ لائیں گے، اور اس کے ساتھ سر آگے بھی اس کو چندرائن گٹے سے ایل بی نگر سے لیتے ہوئے انٹرنیشنل ایئرپورٹ کو لے کے جا کر وہاں پہ ختم کریں گے بولے، اس کے لیے بھی میں آپ کا شکریہ ادا کروں گا۔ اور ایک سب سے بڑا مسئلہ ہے حیدرآباد میٹرو واٹر ورکس اور سیوریج کا۔ سر اعلان کیا گیا ہماری نمائندگی پر
कि उसकी रेट को कम करेंगे, सब्सिडाइज रेट देंगे, लेकिन अब तक नहीं किया गया। जरा नहीं, ऑर्डर हुआ लेकिन हो रहा नहीं है साहब उसमें। सर मैं उम्मीद करता हूं कि हम जितने भी मसाइल जो उठाए हैं इस पर भी आप गौर करेंगे। I am happy that I saw today's newspapers in which Honorable Revant Reddy Saab has said in the newspaper it has come कि MIM के साथ कोई alliance नहीं है भाई हमारा। हम अकेले थे, अकेले हैं, लड़ रहे थे, लड़ रहे हैं, लड़ते रहेंगे। And let me correct you, we have played a constructive role when the TRS was also there in the government. We have criticized the government, we have appreciated the government. We have rejected their wrongdoings and we have praised the good doings which were for the people. We are going to play the same role.